औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेरिका के अंदर आजकल सबसे ज़्यादा सेक्स का रुझान बढ़ गया है और हर आदमी सेक्स के फ़न की बातें मैगज़ीनों में, टीवी पर और आजकल वो शोज़ भी बन रहे हैं जिसमें कैसे मज़ा लिया जाए। ओपनली औरत भी बोल रही है, मर्द भी। एक ज़माना आएगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि औरत की हया आँखों में भी नहीं रहेगी, वो ज़बान पे भी नहीं रहेगी। तो आप लोग देख लें, विद्या बालन जैसी जो है चंचल और शौकीन लड़कियां सेक्स के बारे में अपने पेशे के तौर पर बता रही हैं, चाहे वो हीरोइन हो या बॉम्बे की कस्बन हो। मगर यहाँ अमेरिका के अंदर 9 साल या 10 साल 13 साल के बच्चों के साथ 25-30 साल की टीचर जो खातून होती है वो बच्चों के साथ सेक्स ले रही है। रेप समझो या उसको तुम समझो कि उसकी दीवानगी समझो या उसका जो शैतानी नज़रिया समझो, मगर औरत बर्बाद करना चाहती है बच्चों को। हर 3-4 महीने में एक किस्सा आता है। और वैसे ही मर्द भी जो है छोटे बच्चों के साथ जाता है। वो जो गे वाला, हमारे यहाँ तो गे के लफ्ज़ को हिजड़ा बोलते हैं या फिर नामर्द बोलते हैं। तो नामर्दों वाले जो किस्से रहते हैं उसमें मर्द के साथ छोटे बच्चों के साथ जा रहा है टीचर। और यहाँ एक टीचर ऐसा भी बताया था कि इनके साथ जाने में मज़ा बहुत है। तो शायद औरतें भी यही समझती होंगी अल्हड़ उम्र की, यानी वो मर्द यहाँ का कमज़ोर होता है, 20-25 साल के बाद में उसकी सर्विस ख़त्म हो जाती है, वो शराब का आदी हो जाता है, ड्रग्स का आदी हो जाता है। तो वो औरत सेटिस्फाई नहीं होती होगी मर्द के साथ, इस वास्ते यंग बच्चे के पास जो गर्म खून होता है उसके साथ निस्बत करना चाहती है। लानत पड़ो ऐसी ज़िंदगी पर जो इंसान अपने आप को जानवर बना ले। आप अगर से सूअर को देखेंगे वो अपनी माँ के साथ निस्बत करता है। वो मैं अपने इंडिया के अंदर काफ़ी बार जो है इस तरह से गौर किया, क्योंकि सूअर को हराम इस वास्ते अल्लाह ने बताया कि वो गंदा फुजला खाता है और ये औरतें भी गंदा फुजला खाना चाहती हैं, जबकि वो जन्नत है, जन्नत का यकीन नहीं है इनके पास। ये लोग जो है अब जन्नत की बातें नहीं करते, मौत की बातें नहीं करते। ये लोगों को आँखों के सामने 9/11 जैसा आ जाता है, या यहाँ का वेदर इतना ख़राब हो कि कभी तूफ़ान हो जाता है, कभी बारिश हो जाती है, कभी जो है हालात बदल ही जाते हैं एकदम से। इसके बावजूद भी ये इबरत नहीं लेना चाहते। ये ऐसा मुल्क है अमेरिका। यहाँ के चर्चों में जाओ, चर्च का प्रीस्ट जो है वो कन्फेशन के इन्हें फुसलाने पर वो बच्चे आके अपना कन्फेशन करना चाहते हैं, गुनाहों का जो है इजहार करते हैं यहाँ के पास्टर के पास, प्रीस्ट के पास या मिनिस्टर के पास, तो उसका एडवांटेज ले लेता है, उसका फ़ायदा उठा लेता है और वो बच्चों के साथ रेप करता है। या कई केसेस है इस तरह के। क्योंकि मैंने जाके भी हॉस्पिटल में एक औरत को डॉक्टर दावत देना चाह रहा था, वो कैथोलिक औरत थी। उसने कहा कि मैंने उसको बताया था कि 9/11 हमारा नहीं है, तो उन्हें कहा कि हाँ हमारे भी ऐसी बदनामगी है कैथोलिक की। यहाँ पर काफ़ी मिनिस्टर्स, पास्टर्स और प्रीस्ट जो है बच्चों को रेप कर देते हैं। मैं भी खौफ खाने लगी हूँ जाने के लिए इबादत घर यानी चर्च। तो इंसान इतना इंडिविजुअल पर्सनली सोचना चाहिए कि उसको अल्लाह ने कुरान के अंदर बता जाए तेरे लिए जन्नत है अगर से तू नेक काम करे, चाहे वो कोई क्यों न हो। क्योंकि हर आदमी को ये बार कोड दिया है लकीरों वाला, हिंदू हो या मुसलमान हो। मगर हिंदुस्तान के अंदर रेप हुआ, वो हिंदू के साथ नाम से नहीं कहेंगे। अब कुणाल कोहली है, वो कह रहा है कि जी बॉम्बे का जो ब्लास्ट है वो करके मुसलमान चले गए, पाकिस्तान में बैठ गए और संजय दत्त को सज़ा मिली। लेकिन वो नहीं देखा कि बाबरी मस्जिद को शहीद करने वाले हिंदू है, इस वास्ते बदला ले। कोई भी बदला लेगा। तेरे घर को अगर से तू जलाए तू बराबर जाएगा कोर्ट को। अगर से तेरे घर में चोरी हो गई तो बराबर तू पुलिस स्टेशन में नाम लिखाएगा। उस तरह मुसलमान के ऊपर हमला हो, मुसलमान के ईमान पे हमला हो, वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुसलमान के माने ये है कि वो जो है ईमान के लिए मर जाए, ईमान के लिए जान दे दे, ईमान के ऊपर हर्फ आने ना दे, वो मुसलमान है। मुसलमान के माने वो है मेरी नज़र में। मुसलमान कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता गैर, जबकि खुदा को नहीं बताने वाला। कुणाल कोहली को बोल दो कि उसके खुदा है कि बताओ, वो नहीं बता सकता। या विद्या बालन जैसी जो नंगी नंगी बातें करती है फिल्मी डर्टी पिक्चर जैसे, उसमें मैंने तो देखा नहीं, लेकिन बताओ पेशा करने वाली औरत है। वैसे पेशा करने वाली औरतें कमाटीपुरा और पीला हाउस के अंदर लाखों में एड्स से मर रहे हैं, लाखों की बीमारियाँ लेके जा रहे हैं, लेकिन इंसान बचना नहीं चाहता शैतानियत से। जैसे सिगरेट मत पियो तुम्हारा नुकसान होगा, शराब मत पियो तुम्हारा नुकसान होगा, कैंसर का आजकल फिल्मी ऐड हर तरफ आने लगा है। मगर क्या बचना चाहता है कोई? वैसे ही अल्लाह ताला भी जो है जन्नत का एक रास्ता रख दिया
وہ لینا کوئی نہیں چاہتا۔ اب فلمی دنیا کا ہی لے لو، سب سے زیادہ گندی یوٹیوب پہ یوٹیوب پر جو ڈالتے ہیں وہ انڈین فلموں کے گندے شارٹس ہوتے ہیں۔ میں بتا دوں یہ امریکہ بھی اس سے بیزار ہو گیا، سیکس کے فلموں سے یا ان کے سٹوریز سے۔ ان لوگوں کے جو آج کل پاپولر جو ویب سائٹ پہ جا کر دیکھو جو ویڈیوز ہے وہ پورے جو ہے ٹیکنالوجی کے پاپولر ہے، اور یا کوئی اور سٹوریز کے، لیکن کوئی بھی سیکس کا نہیں ہے اس پر، یوٹیوب پر ہو یا کوئی اور سائٹ پر جا کر دیکھ لیں، کیونکہ وہ بھی بیزار ہو گئے اس فالتو چیز سے۔ اب ہمارے انڈیا میں انسان عورت سے عورت بات نہیں کرتا، بھوک بہت ہے اور غریبی بہت ہے، انسان کے پاس غریبی بہت ہے، فلمیں چلتی ہے، دل بہلاتے ہیں ان کی غریبی کا جو ہے فائدہ اٹھا کر، ویسے ہی سیکس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، کیونکہ عورت نہیں ملتی، سیکس کا فائدہ اٹھا کے فلموں میں اس کو جو ہے افشاں کرتے ہیں، اجاگر کرنا چاہتے ہیں۔ ارے ذات وہ بنو جس سے تمہاری اپنی زندگی کو فائدہ ہو، جیسے تم اپنا کھانا کھا کے پیٹ بھرتے ہو اسی طرح تم اپنی جنت پانے کی تربیت بنا لو۔ مسلمان جو ہے ایک واقعہ اگر پاکستان میں ہو جاتا ہے، ایک عورت کو ریپ کر دیا 7-8 آدمی، یہاں ہیڈ لائنز میں ہوتا ہے قصہ۔ مسلمان آج یہ نہیں دیکھتا کہ بنگلہ دیش کے اندر مسلمان کو مار ڈال رہا ہے، جا کے دیکھو تاریخ آج 3-4 دن سے رونا بڑھ گیا ہے۔ مسلمان کو برما میں مار دیا جا رہا ہے، وہ نہیں دیکھنا چاہتا۔ مسلمان کے معنی اپنی ذات سے دوسروں کو بھی بچانا ہے۔ مسلمان وہ جو دوسروں کے درد میں مر جائے، محبت میں مر جائے، ورنہ اللہ کے پاس تو فرشتے تھے عبادت کے لیے، اللہ نے بنایا انسان کو درد کے لیے۔ اور یہ بات میں رکھتا ہوں، میرا اگر سے ویڈیو 100-200 بھی دیکھ لیتے ہیں، میں سیٹسفائی اس بات سے ہو جاتا ہوں کہ میں لاکھوں کروڑوں کو بھی بولوں تو جو ہے سب عمل پہ تو نہیں آئیں گی، کیونکہ جس طرح سے سگریٹ مت پیو ہر فلم کے اندر ہوتا ہے، لیکن سگریٹ پینا برابر ہے۔ شراب مت پیو آج کل لگا دیے نیا سینسر والے، پہلے ڈال دیتے ہیں، وہ بھی شراب پی رہے ہیں۔ اگر شراب کی بات ہے تو انڈیا کی بے ایمانی دیکھو، ہر وقت شراب سے لوگ مر جاتے ہیں، غلط شراب بننے سے، سیندی شراب، وہ گڑمبا کیا کیا کی لفظ ہے اس کے، تو اس سے لاکھوں لوگ مر جاتے ہیں۔ اور وہ بامبے میں وہ ویشیاؤں کے اڈوں پر جا کے لاکھوں لوگ بیمار پڑ کے مر جا رہے ہیں، کڈنی بیچ لے رہے ہیں، بلڈ بیچ لے رہے ہیں، اور جو ہے وہاں پر جو ہے جسم کے اعضاء بیچنا عام ہو گیا ہے، غربت سے انسان مر جا رہا ہے۔ لیکن ہندوستان اپنی جو ہے انا پہ فخر پہ بڑے سے بڑا نیوکلیئر کا جو ٹیسٹ کرنا چاہ رہا ہے، جبکہ نیوکلیئر انہیں مارے گا تو غریب ملک پاکستان کو یا خود مرے گا، دو ہی باتیں ہیں۔ اس کی دشمنی صرف مذہب کی ہوتی ہے، اسلام سے، اس واسطے ہندوستان اپنی نیوکلیئر کے ٹیسٹ کرتا ہے، اور ہندوستان کے مقابل میں چھوٹا ملک ہے پاکستان، اس کو جو ہے اللہ کی مدد کا انتظار کرنا چاہیے، اس کو نیوکلیئر کے ٹیسٹ نہیں کرنا چاہیے میری نظر میں۔ میں تو اس واسطے کہتا ہوں کہ میں یہ باتیں کہوں گا تو اللہ مجھے نیکی دے گا، بھلے کوئی سنے یا نہ سنے۔ میں فلموں والوں کو بھی پیغام دیتا ہوں، ورلڈ کے منسٹروں کو بھی پیغام دیتا ہوں، اور اس طرح سے مالک کو بھی پیغام دیتا ہوں، تم سنو یا نہ سنو، میرا کریڈٹ تو میرے کو پکا ملنے والا، اللہ کے پاس ایمان ہے میرا، اور میں جنت میں جا رہا ہوں، اور اللہ نے مجھے بارہا بتایا ہے، اور میں خوش رہتا ہوں دنیا میں، اور میں دوسروں کا درد لے کے جینا چاہتا ہوں، اور اسلام کو پھیلانا چاہتا ہوں، اسلام کی بات رکھنا چاہتا ہوں۔ کوئی ہے جو اس کو پھیلائے، کوئی ہے سوچے سمجھے اللہ کے دین کو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔